अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आज के पाकिस्तान से मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान। एक आवाज़ गूंजती नजर आई है 18वीं तरमीम को रोल बैक करने की, और दूसरी तरफ इलेक्शन मुलतवी होने की कुछ कयास आराइयाँ भी हमें जो है वो दिखाई दे रही हैं। कयास आराइयाँ होती नज़र आ रही हैं कि कुछ सियासी जमातें ऐसी हैं जो ये चाहती हैं कि इलेक्शन ना हो, लेकिन वो कौन सी सियासी जमातें हैं ये सिगराज में रखी गई हैं बातें, क्योंकि कोई जमात खुलकर ये नहीं कह रही है कि इलेक्शन नहीं होने चाहिए, बल्कि ये बात सामने आ रही है कि जो हल्का बंदियां हुई हैं नई, उसके बाद इलेक्शन कमीशन की जानिब से कौमी असम्बली की और सूबाई असम्बली की नशिस्तें वाज़े की गई हैं, तो इस पर एतराज़ात हुए हैं हल्का बंदियों पर कि हल्का बंदियां सही नहीं हुई हैं। अब वो सही ना होना और उसके बाद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार करना, सबसे पहले MQM पाकिस्तान ने इलेक्शन कमीशन का जो इस वक्त ऑफिस था उसके बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस की और ये भी कहा कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिंध हैं एजाज अनवर चौहान साहब, उनसे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, हल्का बंदियों पर हमें तहफ़्फ़ुज़ात हैं। जिसके बाद हमने ये देखा कि सेनेटर ताज हैदर जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं, उन्होंने कहा कि जो तमाम सियासी जमातें हैं एतराज़ तो उठा रही हैं, वो ये नहीं बता रही कि किस हल्के में क्या एतराज है। तो आज हम इस गुफ्तगू का आगाज कर लेते हैं। हमारे दोनों मौजूद मेहमान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से शमीम आरा साहिब हमारे साथ मौजूद है, आपका बहुत शुक्रिया। वीडियो लिंक के जरिए हैं, टेलीफोन कॉल पर हमारे साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग के रहनुमा सिद्दीकुल फारूक साहब मौजूद हैं, आपका बहुत शुक्रिया। आप दोनों मौजूद मेहमान मेरे पैनल का हिस्सा बनते हैं। जरा सिद्दीक साहब, आपकी इजाजत से मैं शमीम साहिबा से जरा से एक आगाज कर लूं, क्योंकि सेनेटर ताज हैदर साहब ने ये वजाहत की है कि जो सियासी जमातें हैं वो एतराजात कर रही हैं हल्का बंदियों पे, लेकिन ये वाजे नहीं कर रही, एक्सप्लेनेशन नहीं दे रही हैं कि कौन से हल्के के अंदर क्या एतराज है। शमीम साहिबा, जरा जानना चाहूंगा, पीपल्स पार्टी को ऐसे कोई खातिर खा एतराजात नहीं है, लेकिन अगर एतराज है भी तो वो फिर उसकी वजाहत की गई है कि आर्टिकल और सेक्शन के तहत जो सेक्शन 20 है इलेक्शन रूल्स का, उसके तहत अगर बात होती है तो एतराजात वहां जमा कराए हैं, तहफ़्फ़ुज़ात बताए गए हैं, लेकिन दूसरी सियासी जमातों के एतराजात क्या हो सकते हैं? आप लोगों को समझ में आ रहा है ये क्यों किया जा रहा है? जी, जैसा कि सेंसस के जब मर्दमशुमारी हो रही थी तो हमारे बिलाल भुट्टो पाकिस्तान आई थिंक शमीम साहब टेक्निकल इश्यूज की वजह से आवाज सुनने से मैं कासिर हूं, जरा सा पैनल कंट्रोल रूम इस मसले को रिजॉल्व करे। मैं सिद्दीक साहब की तरफ बढ़ता हूं। सिद्दीक साहब, आप मेरी आवाज सुन रहे होंगे? हमने बहुत यानी शमीम साहब को दोबारा से जो है वीडियो लिंक पर लिया जाए काइंडली, इनकी आवाज बड़ा डिस्टॉर्शन आ रहा है। सिद्दीक साहब, आपसे सवाल है कि आपके जो इत्तेहादी हैं MQM, उनको एतराजात हैं हल्का बंदियों पर, लेकिन हल्के के बारे में नहीं बता रहे कि किस हल्के से क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं। तो आप लोगों ने पूछने की कोशिश की अपने इत्तेहादियों से कि ये एतराजात हैं क्या और क्यों? अनाउंस हो चुकी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तो यहाँ बैठा हूँ इस्लामाबाद में जी। मैं आपके सवाल का जवाब यूं दूंगा कि चूंकि मकामी तौर पर सबसे ज्यादा MQM वाले जानते हैं और उन्होंने हमारी जमात को भी एतमाद में लिया होगा वहाँ, ठीक है। तो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस के जो मंदरजात हैं, कंटेंट्स हैं, आप सूबाई इलेक्शन कमीशन के हवाले से उन्होंने बात की है, तो मैं तो समझता हूँ कि सूबाई इलेक्शन कमिश्नर साहब उनको बुला लें, ठीक है, अपने दफ्तर में, और ये कोई मसला नहीं है, टेलीफोन कॉल के जरिए बुला लें, वो आ जाएंगे, सारी बात उनसे समझ लें। हल्का बंदियां होती हैं, उनके एतराजात भी होते हैं, तो ये इशू जेन्युइन अगर उन एतराजात हैं तो उनको हल कर दें, रिजॉल्व कर दें, ये तो कोई ऐसा मसला नहीं है। अच्छा, मैं एक बात ये यहाँ पर एक और कोट कर देता हूँ। सेनेटर ताज हैदर ने ये बात भी कही है कि ये मुतालबा करना कि इलेक्शन कमिश्नर को जो है वो निकालो, और अगर कैप्टन ही हट जाएगा फिर इलेक्शन कौन कराएगा। उस इलेक्शन कमिश्नर ने एक तैयारी करके रखी हुई है इलेक्शन के हवाले से, तो अगर उसको इतने कम अरसे के वक्त में हटाने का मुतालबा किया जा रहा है तो क्या ये इलेक्शन को आगे और तूल देने की कोशिश तो नहीं की जा रही कि तवालत इख्तियार कर जाए इलेक्शन? देखिए, ये गुफ्तगू में एक सेंड बट से बातें आगे बढ़ती हैं,
हम कतन एक दिन की भी एक्सटेंशन इलेक्शन में नहीं चाहते। 8 फरवरी तो बस 8 फरवरी, हमें जरूरत नहीं है। अल्लाह का एहसान है, हमारी मुस्लिम लीग नून की हुकूमत की, नवाज शरीफ साहब की कारकर्दगी, शहबाज शरीफ साहब की पंजाब में कारकर्दगी चप्पे चप्पे पे नजर आ रही है। हम वो वाहिद पार्टी हैं जो ये दावा कर सकते हैं कि हमारी परफॉर्मेंस हर सूबे में मोटरवेज की सूरत में, सी पैक की सूरत में, ओवरहेड ब्रिजेस की सूरत में, यूनिवर्सिटियों की सूरत में, और जनाब जॉब्स की सूरत में, इंडस्ट्रियलाइजेशन की सूरत में, गुर्बत से लोगों को, यानी ये तो अक़वाम मुत्तहिदा ने तस्लीम किया कि 6% लोग जो हैं वो नवाज शरीफ साहब के दौर में खत गुर्बत से ऊपर उठे, तो ये को 1.5 करोड़ से ज्यादा बन जाते हैं। इसी तरह से बेशुमार काम है, चीनी का निर्ख, आटे का निर्ख, बाकी चीजों का निर्ख, डॉलर का निर्ख क्या था, 100 रुपया का डॉलर था। तो ये सारी चीजें लोगों को मालूम है, इसलिए हम क्यों चाहेंगे कि इंतखाबात ना हो, हम तो चाहते हैं फौरन इंतखाबात हो। अच्छा सिद्दीक साहब, आप लोग ये नैरेटिव इख्तियार कर चुके हैं कि सबसे ज्यादा इलेक्शन कैंपेन तो हम ही चला रहे हैं, इलेक्शन की तैयारियों में तो हम ही मसरूफ अमल है, हम चाहते हैं कि इलेक्शन 8 फरवरी को हो। लेकिन सवाल ये पैदा हो रहा है कि जिस तरह से आप लोग इस वक्त दौरे कर रहे हैं मुख्तलिफ सूबों का, फिर लोग शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं, फिर दूसरी जो दीगर सियासी जमातें हैं जो आपकी माज़ी करीब के अंदर हलीफ जमातें रही हैं, PDM का हिस्सा भी रही हैं, उनके साथ दोबारा से रवाबित और मजबूत तरीन हो चुके हैं, तो क्या नून लीग ये समझती है कि अगर ये रवाबित ना होते, ये इत्तेहाद अगर हम ना करते तो मेजॉरिटी में नहीं आ सकते थे आप लोग? देखिए, वक्त वो है कि पाकिस्तान को माशी तौर पर जो भी हुआ ऐसी दलदल में धकेल दिया गया जी, और जिसकी वजह से अवाम को ऐसी शदीद मुश्किलात से दो चार कर दिया गया कि कोई एक पार्टी तने तनहा अगर मेजॉरिटी ले भी जाए तो वो नहीं निकाल सकेगी इस सूरत हाल से। अच्छा, इसलिए हम जो PDM को साथ लेके चल रहे हैं, हम जो इत्तेहाद कर रहे हैं और पार्टियां हमारे साथ इत्तेहाद कर रही हैं, हमने तो किसी को लोटा नहीं बनाया। हाँ, लोग इस वक्त जो हमारे साथ आ रहे हैं तो वो मेंबर नहीं है पार्लियामेंट के। पार्लियामेंट कौमी असम्बली इस वक्त वजूद नहीं रखती, सूबाई असम्बलियां वजूद नहीं रखती, लोग आजाद हैं, वो जिसके साथ मिलना चाहे मिले, लोग हमारे साथ मिल रहे हैं। ये हमारी और बल्कि पाकिस्तान की भी खुशकिस्मती है। तो हमारे पास कोई जबर नहीं है, कोई हम नैब को नहीं इस्तेमाल कर रहे, कोई और डंडा नहीं इस्तेमाल कर रहे। ये लोग अपनी खुशी से एक नेक मकसद के खातिर पाकिस्तान को तरक्की देने के लिए, मुश्किलात से निकालने के लिए नवाज शरीफ साहब के साथ हाथ मिला रहे हैं। वो समझते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान में अगर सबसे ज्यादा तजुर्बाकार और क्रेडिबल, जिसकी क्रेडिबिलिटी है, जिसकी साख है जिस लीडर की, वो नवाज शरीफ साहब है। अच्छा। तो इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ अल्लाह ने मदद फरमाई, अल्लाह तबारक व तआला ने सरपरस्ती फरमाई, तो वो मुल्क को इंशाअल्लाह इस सूरत हाल से निकालेंगे अपने इत्तेहादियों के साथ मिलकर। ठीक है, शमीम साहब भी मुझे दोबारा ज्वाइन कर चुके हैं। शमीम साहब, आपको आवाज आ रही है मेरी? जी बिल्कुल रही है आपकी आवाज जी। शमीम साहब, शमीम साहब, आपसे सवाल ये है कि सेनेटर ताज हैदर साहब ये कह रहे हैं कि MQM जो बात कर रही है, हल्का बंदियों पर एतराजात कर रही है, जरा इलेक्शन रूल्स सेक्शन 20 के तहत जो आप लोगों ने एतराजात जमा कराए हैं उसी तरह वजाहत तो करें कि कौन से हल्के के अंदर आप लोगों को क्या एतराज है। तो उनका मसला ये था कि कम आबादी और ज्यादा आबादी का मसला था जो हल्का बंदियां की गई थी, तो इसमें गलत बात क्या है, जरा ये वजाहत कीजिएगा। बात यह है कि अब बात अभी हमें जो हल्का बंदियां के अनाउंस हो गई, जिसको एतराज करने थे वो कर चुके और जिसको करने थे उनको डेट अब गुजर चुकी है। अब बात यह है कि अभी हमें इलेक्शन की तरफ जाना है। अच्छा। हमें इलेक्शन का सोचना है क्योंकि 8 फरवरी हमारे लिए बहुत अहम है। तो हम चाह रहे हैं कि हम जो हल्का बंदियां हो गई हैं और एतराजात के टाइम पर पीरियड खत्म हो चुका है, अब जो MQM ये चाह रही है कि ना हमें एतराज आते, आपको ये आपके इल्म में होगा कि 17 सियासी जमातों ने एप्लीकेशन दायर की हैं कि इलेक्शन पोस्टपोन किए जाए। जी बिल्कुल, जो कि
جی جو کہ غیر آئینی اور غیر قانونی ہے، کیونکہ اصولاً تو جب اسمبلی ایک طرح ڈیزولو ہوئی ہیں، اپنے آئینی مدت پوری کی ہے، تو اس کے بعد 90 دن میں الیکشن ہونا چاہیے آئین کے مطابق، جو کہ نہیں ہوا۔ تو اب ہمیں تمام سیاسی جماعتوں کو یہ سوچنا ہے، کیونکہ ایک واحد پاکستان پیپلز پارٹی تھی جنہوں نے بار بار یہ مطالبہ کیا گیا کہ فوراً الیکشن کمیشن سے کہ فوراً الیکشن کرائے جائیں، فوراً الیکشن کرائے جائیں۔ تو ان کا ہی کہنے کا پاکستان پیپلز پارٹی کے ہی اس پر مطالبے پر الیکشن ڈیناؤنس کی گئی ہے۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ اب ہمیں جو ہے ٹائم ہے، جو ایک ہمیں اسمبلی میں جا کر جو عوام کے مسائل ہیں، جو عوام کے ووٹ سے جو سیاسی جماعت منتخب ہو کر آئے گی ایک آئینی تحت، تو ہم چاہتے ہیں کہ الیکشن ہو اور الیکشن میں جا کے اسمبلی میں جائیں اور عوام کے ملک کے مفاد کے لیے عوام کی خدمت کریں۔ اور جو ہو گیا حلقہ بندیاں ہو گئی، اب ہمیں الیکشن کا سوچنا ہے، فیئر اور فیئر الیکشن ہونی چاہیے، سلیکشن نہیں ہونی چاہیے۔ اچھا شمیم صاحب، آپ لوگوں کی تیاری کیا ہے اس وقت؟ پیپلز پارٹی کا یہ سمجھتی ہے کہ اکیلے تمام جو الیکشنز ہیں اس وقت، صوبائی الیکشنز بھی ہیں، پھر اس کے بعد وفاقی اسمبلی کے بھی الیکشن ہوں گے، تو جو جنرل الیکشن ہے اس کے اندر آپ فتح یاب ہو جائیں گے؟ کیونکہ نون لیگ جو آپ کے اس وقت مخالفین ہیں، آپ لوگ ان کے ساتھ بیان بازی بھی کر رہے ہیں، وہ تو اتحاد کی طرف جا رہے ہیں، ان میں لوگ جو ہے وہ شمولیت بھی اختیار کر رہے ہیں، آپ لوگ کی جانب سے کوئی ایسا ابھی تک اتحاد دیکھا نہیں گیا؟ دیکھیں، پاکستان پیپلز پارٹی ایک بہت بڑی سیاسی جماعت ہے، وہ جو عوامی طاقت رکھتی ہیں، جو عوام کی طاقت کا سرچشمہ عوام ہے، پاکستان پیپلز پارٹی ہے وہ، تو ہمیں کسی سے اتحاد کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں اگر سیاست میں کوئی اتحاد آ کر کرتا ہے تو کوئی اس میں حرج نہیں ہے، ہمیں یہ اتنا یقین ہے، عوام پر یقین ہے کہ جو سیاسی جماعت الیکشن جیت کر آئے گی وہ ایک حکومت کا حصہ ہوگی، ایک پارلیمنٹ کا حصہ ہوگی وہ۔ تو ہمیں جو ابھی وزیر اعظم نواز شریف، اگر ہم وقت سے پہلے کیسے یہ بات کر رہے ہیں کہ وزیر اعظم نواز شریف ہوں گے؟ آپ نے دیکھا کہ ہمارے چیئرمین بلال بھٹو زرداری صاحب جب کوئٹہ کا جلسہ ہوا، چاہے تھرپارکر کا جلسہ ہوا، جو عوام کا بہت بڑا ایک سیلاب تھا، اس کی تازہ یاد ہو گئی شیخ ذوالفقار علی بھٹو جب کوئٹہ جاتے تھے، تو اسی طرح عوامی ایک بہت بڑا سمندر تھا عوام کا، اور ایک بہت بڑی ان کے جلسہ کامیاب ہوا، شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی یاد تازہ ہو گئی۔ اسی طرح ہمارے چیئرمین بلال بھٹو کے ساتھ فرسٹ آف بلوچستان کی عوام جمع ہو گئی، کوئٹہ کی عوام چاہ رہی ہے کہ چیئرمین بلال بھٹو وزیر اعظم پاکستان بنے، انہوں نے تو اپنا ووٹ دے چکے ہیں جلسے میں، آپ نے دیکھا کتنی بڑی تعداد میں لوگ جمع ہوئے تھے کوئٹہ میں۔ جب یہ تمام معاملات ہو چکے ہیں، آپ لوگ سیٹسفائیڈ ہیں کہ ووکل مینڈیٹ بلاول بھٹو کے پاس ہے، تو پھر لیول پلینگ فیلڈ کی تو باتیں ختم ہو گئی نا؟ ہم مطمئن ہیں کیونکہ ہم عوام پر بھروسہ کرتے ہیں، عوام کے ووٹوں سے ہم آئیں گے، تو ہمیں سلیکشن نہیں ہوگی، ہماری عوامی طاقت ہے جو ہمارے پاس ہے، ہم انہی ووٹوں سے سلیکٹ آئیں گے، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ عوام کی ترقی کی بات کی ہے، ملک کی ترقی کی بات کی ہے، آئین کی تحفظ کی بات کی ہے، پارلیمنٹ بالادستی کی بات کی ہے۔ ٹھیک ہے صدیق الفاروق صاحب، عوام کے روزگار کی بات کی ہے۔ ٹھیک ہے چلیں، پارٹی کی حکومت آئے تھے، لاکھوں میں عوام کو روزگار ملتا ہے، اور لاکھوں کی تعداد میں عوام کو روزگار دیا جاتا ہے، اور مہنگائی کا خاتمہ ہوتا ہے، تو انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی آئے گی، چیئرمین بلال بھٹو وزیر اعظم بنیں گے، اور ہم مہنگائی کا خاتمہ کریں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ دن بدن بجلی مہنگی ہوتی جا رہی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ دن بدن گیس کی قیمتوں میں اضافہ ہوتے جا رہا ہے۔ یہ کیا ہے؟ کس لمحے کے لیے کس نے سوچا ہے کہ اس غریب عوام کا کیا ٹھیک ہے، تھوڑا سا توقف رکھیے گا شمیم صاحبہ، گزارا کریں گے جو ایک مضبوط طبقہ ہے، ان کے لیے شمیم صاحبہ تھوڑا سا توقف رکھیے گا۔ میں ایک سوال صدیق صاحب سے بھی کرنا چاہتا ہوں۔ صدیق الفاروق صاحب،
सिंध फतह नहीं किया, काफी अरसा हो चुका है, आप लोगों ने कोई ऐसी अक्सरियत नहीं ली, सिंध में सीट्स इंतहाई कम है, 4-5 सीट्स ही हैं आपके पिछले 2 इलेक्शंस के अंदर, और कराची तो बिल्कुल भी कोई सीट्स ऐसी नहीं देखने में आई हैं। तो फिर अगर आप हुकूमत बनाने की बात करते हैं या मियाँ साहब अगर वजीर आजम बनेंगे चौथी बार, तो फिर सिंध किसके पास होगा? क्या सिंध पीपल्स पार्टी के पास ही होगा? सिंध तो फतह करने की आप बातें कर रहे हैं, लेकिन माजी का रिकॉर्ड ऐसे कोई खासा अच्छा नहीं है। देखिए, अब आप क्योंकि सिंध के हवाले से बात फरमा रहे हैं जी, तो सिंध में जो हकायक हैं वो तो सामने हैं, आप भी जानते हैं, सब जानते हैं। इसमें वोट जो तकसीम हो रहे थे बिलखुसूस कराची में, या जो भी किया गया पीटीआई के हवाले से जो कुछ किया गया, वो चीजें सारी खत्म हो गई हैं। इसीलिए हमारा और एमसीएम का इत्तेहाद पीपल्स पार्टी से हटके जो बाकी पार्टियां हैं उनके साथ ताउन, और शायद आने वाले दिनों में और भी कुछ सिंध की शख्सियात हमारे साथ आ जाएं। अच्छा। तो थोड़ा आप देख लें। बहरहाल ये सिंध में नताइज बेहतर होंगे पिछले सालों के मुकाबले में, अच्छा। पिछले इंतखाबात के मुकाबले में। पंजाब में, केपीके में और बलूचिस्तान में आप बेहतर नताइज देखेंगे। तो जब इन 3 सूबों के, यानी आप पंजाब जमा केपीके जमा बलूचिस्तान करें तो बहुत बड़ी तादाद बनती है। अच्छा सिद्दीक साहब अच्छी खासी मेजॉरिटी ले लेंगे तो मरकज में तो हुकूमत बनेगी। ठीक है सिद्दीक साहब, सूबों में भी हमारी हुकूमतें, इत्तेहादी हुकूमतें बनेगी। सिंध में आप देख लेंगे थोड़े दिनों बाद इंशाअल्लाह। सिद्दीक साहब, लेकिन आपने तो 18 का तस्करा किया ना, कि जो कुछ हुआ वो आपने उसका तस्करा किया, लेकिन मैं 18 से पहले 13 की भी बात कर लूं, तभी सिंध फतह नहीं किया था आपने? नहीं, उस वक्त तो पीटीआई की पोजीशन कमजोर थी। मैं फतह करने की मैं बात नहीं कर रहा। देखिए जी, मैं यहाँ आपके चैनल पे बैठ के या किसी भी चैनल पे बैठ के, मेरा ये यानी काम नहीं है, ना मेरा कोई ऐसा किरदार है कि मैं ऐसे तजज़िये करूं जिनका हकायक से कोई ताल्लुक नहीं हो। पता करना छोड़ दें। मैं ये कह रहा हूं कि हम मिलजुल के लोगों को साथ मिला के बहुत बेहतर नताइज इंशाल्लाह लाएंगे, और आप देख लेंगे जो जो दिन गुजरता जाएगा आप देखते चले जाएंगे कि हमारी पोजीशन, हमारी और इत्तेहादियों की पोजीशन बेहतर होती जा रही है। पीपल्स पार्टी वालों को इसीलिए थोड़ी बहुत तशवीश है। ठीक है, लेकिन जो सीनियर लीडरशिप है वो ये कहती नजर आई है कि इत्तेहाद कर रहे हैं, दीगर सियासी जमातों के साथ भी मुशावरत का अमल जारी है, खासतौर पे स्पेसिफिकली और प्रिसाइजली सूबे सिंध के अंदर। और अगर ये इत्तेहाद कर लेते हैं आप और ये इत्तेहाद बेसूस साबित होता है 8 फरवरी को, तो फिर तो खदशा यही है ना कि 15 सालों से पीपल्स पार्टी का जो नैरेटिव है बिलखुसूस सिंध के अंदर, वो सच साबित नहीं हो जाएगा क्या? बात ये है, अब ये मैं बात कर रहा हूँ इन सारी बातों से हटके जी, मारूजी तौर पर, कि बाज़ औक़ात हक़ाइक़ कुछ और होते हैं, नताइज कुछ और निकल आते हैं। कहीं अच्छा। किसी शख्सियत की मोहब्बत काम कर जाती है। मिसाल के तौर पर सिंध में जुल्फ़िकार अली भुट्टो और बेनज़ीर की खबरों का बड़ा किरदार है। वो उनकी पार्टी की कारकर्दगी कुछ हो या ना हो, लोगों को अब भी उनकी खबरों से मोहब्बत है। अच्छा, चलें शमी वाला साहब, अब जिस तरह मैंने इनसे सिद्दीक साहब से सिंध के हवाले से सवाल किया, रेस्पेक्टिवली पंजाब के अंदर आप लोगों ने कभी 2008 के बाद हम देखते हैं कि कोई फातेह नहीं रहे, आप 13 में भी नहीं रहे, 18 में भी नहीं रहे। पंजाब जिसके पास है सबसे ज्यादा सीट्स हैं, वहां पर मेजोरिटी के लिए आपको जरूरत होगी कि पंजाब में आप हुकूमत बनाएं। तो पंजाब की पॉलिसी क्या है आप लोगों की फेडरल तक पहुंचने के लिए? पंजाब तो आप लोगों के लिए वीक पॉइंट है। इंशाल्लाह ताला मैं यकीन अवाम की ताकत से, अवाम के वोटों से इंशाल्लाह ताला पंजाब में हम सबसे ज्यादा सीटें हासिल करेंगे। और आपको वक्त बताएगा 8 फरवरी को इंशाल्लाह ताला को रिजल्ट मिलेगा। और दूसरी बात यह है कि जो 2018 के इलेक्शन थे उसमें हमें कोई सियासी एक्टिविटीज से हमें रोका गया। चेयरमैन साहब बिलाल भुट्टो जब जलसे करने जाते थे तो उनको रोका जाता था कि सिक्योरिटी रिस्क है और आप ना अपने आप को सेव करें, इस किस्म के, यानी कि जो एक आज वो यही हम मुतालबा करते हैं कि जो लेवल प्लानिंग जो फील्ड है वो तमाम सियासी जमातों को मिलने चाहिए। इलेक्शन होना चाहिए, नई कुछ सिलेक्शन होनी चाहिए, ना कोई किसी का लाडला होना चाहिए। मैं ये जरूर कहूंगी
फिर इलेक्शन कराए जाएं और आवाम जो है जो ताकत का चश्मा है और आवाम मैंडेट से इंशाल्लाह के साथ पेपर इस पार्ट। ठीक है शमीम साहब, आपने कहा कि अवाम जो है वो ताकत का सरचश्मा है, लेकिन वही अवाम असेंबली में 8 फरवरी को जीतकर पार्टी है जिसकी एक तारीख रकम की हुई है, क्योंकि तुलसी लेकर शायद रानी मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने इस मुल्क के जमहूरियत के खातिर जान का नजराना दिया। हमें जनाब आसिफ अली जरदारी जो 12 साल जेल की सोबतें बेगुनाह गुजारी, इस तरह हमारी अदीब फरियाल ठाकुर साहिबा को इस्लामाबाद में किस तरह बेगुनाह उनको हॉस्पिटल से लेकर जाकर सियासी निशाना बनाया गया, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की गई। ये सारी पीपल्स पार्टी के लिए एक होता है मसला, मगर पीपल्स पार्टी हमेशा उसूलों का सौदा कभी नहीं किया है, अवाम की ताकत रखती है और अवाम के वोटों से इंशाल्लाह ताला इक़्तिदार भी आएगी। ठीक है, आपने कहा अवाम ताकत का सरचश्मा है, लेकिन शमीम साहिबा 13 में अवाम आपके साथ नहीं थी, 18 में अवाम आपके साथ नहीं थी, 24 में से क्या कर लिया? 16 माह जो पीडीएम के थे उसमें भी कोई ऐसी खातिर का कारकर्दगी नहीं थी, 24 में पंजाब की अवाम आपके साथ क्यों होगी? पीटीआई की हुकूमत ने जो अवाम को दिया है वो पूरी दुनिया देखती है, पूरा पाकिस्तान देख रहा है कि पीटीआई की हुकूमत ने आवाम को महंगाई का एक बड़ा तूफान दिया। आपने पीटीआई हुकूमत के बाद पीडीएम हुकूमत में ज्यादा महंगाई का रेशो बढ़ा है। आपने देखा कि पीटीआई के दौर में जितना महंगाई हुई है पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं हुई है। तो आप देखें कि आवाम की जो तौक़ात है, जो आवाम की एक उम्मीदें हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हैं, और जो 2018 की इलेक्शन हुई थी वो इलेक्शन नहीं थी, वो सिलेक्शन थी, वो लाडले थे किसी के। नहीं, मुझे जरा सा एक पॉलिसी समझाइएगा कि अब क्या करने जा रही है पीपल्स पार्टी, खासतौर पर पंजाब में, सेंट्रल पंजाब में, सब पंजाब में कोई इत्तेहाद होगा क्या? आप प्लीज मेरे सवाल का जवाब मुकम्मल करने दीजिए। आपने थरपार का भी जलसा आपने देखा कि कितने लाखों की तादाद में अवाम, सिर्फ 3 जिलों पर मुश्तमिल एक जलसा था जो कि मीरपुर खास, उमरकोट, थरपाकर। आपने देखा कि कितनी बड़ी तादाद में अवाम का मुजमा था, एक बड़ा समंदर था जो कितने किलोमीटर दूर तक जा रहा था। आप देखें केपीपी के जलसे, आप देखें, आप अभी कोयटा का ताजा जलसा आप देखें जिसमें मैं खुद शामिल थी। मैंने अवाम में वो जज्बा पहले कभी नहीं देखा जो इस वक्त मैंने देखा। और अवाम चाहती है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत आए, क्योंकि वो एक आस है, एक उम्मीद है जो अवाम की बुनियादी जरूरतों को, अवाम की तकालीफ को, अवाम के नौजवान के रोजगार का सोचती है, हेल्थ पॉलिसी रखती है। इस तरह वो अवामी की अगर मसला का हल है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। ठीक है सिद्दीक साहब, जरा आपसे भी जानना चाहूंगा, कौमी असम्बली की मजबूरी जो जनरल नशिस्तें हैं वो 267 जो है हो चुकी हैं, होंगी। सवाल ये है कि जरा सिद्दीक साहब पॉलिसी डिफाइन कर दीजिएगा कि सिंध का हमने तस्करा कर लिया, सिंध के अंदर अगर इत्तेहाद है भी तो वो अभी कोई आइडियल सिचुएशन में नहीं है, क्योंकि जो इत्तेहाद जिसके साथ कर रहे हैं वो भी माजी में कोई सीट्स लेने में कामयाब नहीं रहे पिछले 10 सालों से। 2013 से अगर उठा के देखें आप लोग, पंजाब, सिद्दीक साहब, पंजाब है, केपीके है, बलूचिस्तान है, जीबी है, इसमें से अक्सरियत कैसे निकालेंगे? पॉलिसी क्या होगी? इसी तरह इत्तेहाद करके निकालेंगे सीट एडजस्टमेंट? देखिए, पहली बात तो ये है कि पंजाब में अल्लाह के फजल करम से हमारा वोट बैंक जो है वो मुस्तहकम रहा, नवाज शरीफ साहब के आने से मुतहर्रिक हो गया। अब हमने जो डिस्ट्रिक्ट कन्वेंशंस किए हैं और जो हम आगे बढ़ रहे हैं और जो हम अपना काम कर रहे हैं, तो हम सारे अपने वोटर्स के साथ और आवाम के साथ राब्ते में हैं। हमें मालूम है कि हम अल्लाह के फजल करम से मेजॉरिटी सीट्स पंजाब से ले लेंगे। हमारा इत्तेहाद हो गया है केपीके में, मौलाना फजलुर रहमान साहब से, JUI से। वहां भी देख लीजिएगा कि बहुत शानदार नताइज सामने आएंगे, शानदार। इसी तरह से बलूचिस्तान है, बड़े शानदार नताइज आएंगे। तो ये जो हमारी पॉलिसी है और ये जो ताकत का सरचश्मा अवाम है, तो अवाम हर पार्टी के साथ है। अवाम मुस्लिम लीग नून के साथ भी है, अवाम JUI के साथ भी है, अच्छा, अवाम हमारी बाकी इत्तेहादी पार्टियों के साथ भी है, MQM के साथ भी है। तो ये अवाम ही का वोट है ना, ये कोई जिन्नों भूतों का वोट तो नहीं होगा ना, ये अवाम का वोट होगा। तो ये अवामी के वोट से हम भी आ रहे हैं अल्लाह के फजल करम से। लेकिन चूंकि
ہمارا دائرہ کار بڑا ہے، وسیع ہے، ہماری کارکردگی موجود ہے. پیپلز پارٹی 2008 سے 2013 تک پورے ملک میں رہی اور اتنی بری کارکردگی، لوڈ شیڈنگ، دہشت گردی، بے روزگاری، مہنگائی، ایگریکلچر کی تباہی، جو بڑے بڑے شہر فیصل آباد جیسے سب بند، تو اس کی وجہ سے جھاڑو پھر گیا پیپلز پارٹی کے پنجاب میں بھی اور باقی ان صوبوں میں. میں نے عرض کیا کہ رہ گیا سندھ، تو وہ تو دو خبروں کے ساتھ محبت ہے، وہ جب تک قائم ہے. جب بہت زیادہ لوگ تنگ ہو جائیں گے ان سے چھوڑ دیں گے. فی الحال وہ محبت قائم ہے، اگرچہ آہستہ آہستہ کم ہوگی لیکن وہ وہاں ہیں ابھی، اس میں کوئی شک نہیں ہے. تو باقی میں نے آپ کے سامنے حقائق رکھ دی ہیں. ٹھیک ہے، چلیں. علی رضا شاہ بھی تجزیہ کار ہمیں جوائن کر چکے ہیں. علی، اس وقت جو سچویشن بلڈ ہو چکی ہے، ٹھیک ہے، کچھ دیر میں ہمیں جوائن کریں گے. صدیق صاحب، سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ نے کہا عوام ہے طاقت کا سرچشمہ، ٹھیک ہے، لیکن ایک سیاسی جماعت ہے جس کا نام ہے پاکستان تحریک انصاف، سابق وزیر اعظم اور سابق چیئرمین پی ٹی آئی، جو کہ اب چیئرمین شپ سے بھی دستبردار ہو چکے ہیں. نئے چیئرمین آ گئے، الیکشن کا قدم قرار دیے گئے، انٹرا پارٹی الیکشن اس کے بعد ہوا. پھر وہ اکبر ایس بابر صاحب آ گئے، انہوں نے اس کو چیلنج کر دیا، پارٹی کے اندر سے یہ ایک کینڈیڈیٹ نوٹ کے چیلنج کیا. یہ تمام چیزیں ہیں. ایسا لگ رہا ہے کہ پی ٹی آئی الیکشن سے دور دور نظر آ رہی ہے. کوئی ایسی خاطر خواہ کیمپین بھی نہیں ہے، کینڈیڈیٹس بھی کوئی جو ہے وہ زیادہ پرانے نہیں ہیں. کیا تمام سیاسی جماعتوں کو لیول نہیں ملنا چاہیے پلینگ فیلڈ میں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ خود الیکشن کا بائیکاٹ کرنا چاہتی ہے. کیوں؟ مجھے تو یہ جو انہوں نے پارٹی انٹرا پارٹی الیکشن کرائے ہیں نا، الیکشن کمیشن نے 20 دن دیے تھے. ان کے اپنے پارٹی کے الیکشن رولز ہیں، انہوں نے ان رولز کی بھی پابندی نہیں کی. کوئی ووٹر لسٹ نہیں جاری کی، کوئی تو فارمیں نہیں چھاپے، کوئی اپلیکیشن فارم، کوئی وڈرال کی ڈیٹ، کوئی نامینیشن پیپر فائل کرنے کی ڈیٹ، کوئی جناب کوئی کچھ نہیں کیا. یعنی جان بوجھ کے ایسا کام کیا ہے کہ ان کے الیکشن کا لغم ہو جائیں اور پھر کوئی اور بہانہ بنا کے یہ کہا میں لڑتا ہی نہیں، اس لیے کہ انہیں اب کینڈیڈیٹ نہیں مل رہے ہیں. یہ ان کا اپنا ہی سب کچھ کیا دھرا ہے. نہ ہماری حکومت ہے، نہ ہم نے ان کو مقدمہ قائم کیا ہے. انہوں نے تو ہمارے رانا ثناء اللہ صاحب پر 15 کلو ہیروئن کا مقدمہ قائم کر دیا. سزائے موت ہی دینا چاہیے. نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب، مریم نواز صاحب، حمزہ شہباز، سب جیلوں میں، اور کو تھوڑے نہیں آئے اور انہوں نے مقدمے بنائے اور ان کو جیلوں میں بھیج دیا. سب پہ جھوٹے مقدمے قائم کیے. باہر اعلان کرتے تھے، پریس کانفرنسیں کرتے تھے، جھوٹی فائلیں لہراتے تھے، ساتھ مقدمہ ہو جاتا تھا. نیب ان کے گھر کی جناب علی لانڈری کی جو اس سے چاہتے تھے کروا لیتے تھے. نیچے والی جو دہشت گردی یہ اپنے نیب عدالتیں تھی وہ ان کے مطابق فیصلے دیا کرتی تھی. اب ہم نے تو ایسا کوئی کام کیا نہیں، کوئی ایک مقدمہ ہم نہیں رہ گئے. یہ جو انہوں نے اب کرپشن کی ہوئی ہے، اس کرپشن میں ابھی تو وہ مقدمہ سامنے آنا ہے جو اپنا یہ جو آیا تھا، اپنا کیا نام ہے 19 میں وائرس کورونا میں جو 40 ارب روپے کی کرپشن ہے وہ سامنے آ رہی ہے. وہ تو آڈیٹر جنرل آف پاکستان کی رپورٹ ہے، عمران خان نے چھپائی، آئی ایم ایف نے نکلوائی. تو یہ بڑی کرپشن انہوں نے کی ہوئی ہے. تو اس طرح کے کاموں میں اور جس طرح پھر قومی راز سے یہ کھیلے ہیں اور ایک ایک بات پہ 6 یہ بیان دیتے ہیں، صبح کچھ بیان ہے، شام کو کچھ بیان ہے، تو یہ خود بھگتیں گے. چلیں ٹھیک ہے. علی رضا شاہ بھی ہمیں تجزیہ کار ہیں، جوائن کر چکے ہیں. علی، سچویشن اس وقت جو بلڈ ہو چکی ہے، امداد اللہ بوسال صاحب کو نوٹس ملتا ہے الیکشن کمیشن کا اور پھر اس کے بعد 17 ارب 40 کروڑ روپے دے دیے جاتے ہیں. ابھی کوئی 15 ارب روپے رہ چکے ہیں، 42 ارب روپے کمپلیٹ کرنے ہیں الیکشن کے لیے. ایک الیکشن کا ماحول بنایا جا رہا ہے، فضا قائم کر دی گئی ہے، لیکن ایک سیاسی جماعت ہے جس کا شکوہ یہ ہے کہ ہمیں تو پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی ہے، وہ ہے پی ٹی آئی. لیکن دوسرا یہ مسئلہ کھڑا ہو چکا ہے کہ حلقہ بندیوں پر اعتراضات سامنے آ چکے ہیں، لیکن جو الیکشن رول سیکشن 20 ہے اس کے تحت پیپلز پارٹی نے بھی اعتراضات جمع
کرائیں, لیکن ایم کیو ایم یہ وضاحت نہیں کر پا رہی ہے کہ کس حلقے میں کیا ایشو ہے, اور پھر ایم کیو ایم کے اتحادی ہیں اس وقت نون لیگ. یہ تمام روداد میں نے آپ کو سنا دی ہے, تمام کچھ جو اس وقت ڈسکشن کا حصہ بنتی نظر آئی ہیں چیزیں. علی, اس وقت سچویشن کیا بلڈ ہو رہی ہے؟ الیکشن 8 فروری کو ہونے, تینوں کے دستخط موجود ہیں, چیف الیکشن کمشنر کے بھی, صدر پاکستان کے بھی, اور جو تیسری شخصیت ہیں ان کے بھی جو ہے وہ دستخط موجود ہیں. تو اس وقت الیکشن کیا کوئی ایسا ماحول کریٹ کیا جا رہا ہے کہ الیکشن طوالت کا اختیار کر جائیں؟ دیکھیے بلال صاحب, بہت شکریہ آپ نے وقت دیا. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو الیکشنز کی تاخیر کے حوالے سے گفتگو ہے وہ میں آپ سے کر نہیں سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ قاضی صاحب نے, چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا کہ اگر اس طرح کا ایشو آپ کو پیش آئے تو آپ اپنی بیوی سے ڈسکس کر سکتے ہیں. تو اس لیے میں تاخیر کے حوالے سے تو اس طریقے سے بات نہیں کر سکتا. نہیں, سوال یہ کہ کیا ایسی فضا قائم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ قاضی صاحب نے کہا کہ ہوں گے نہیں ہوں گے اس کے اوپر ڈسکشن نہیں کریں, ہم فضا پہ بات کریں کہ فضا بن رہی ہے. میں کمپلیٹ کر رہا تھا جسٹ کہ لیکن یہ جو اس وقت آپ کو تھوڑی چھوٹے چھوٹے چٹکلے ملتے ہیں نا, کبھی الیکشنز کی حوالے الیکشن کمیشن کی طرف سے کہ پیسے نہیں مل رہے 17 ارب پہ رہ گئے, یا پھر آپ کو حلقہ بندیوں پر اعتراضات سامنے آ جاتے ہیں, یا پھر اس کے علاوہ کوئی اور ایشو سامنے آ جاتا ہے. تو یہ تمام چیزیں چھوٹی چھوٹی جو ہے نا, یہ ایک آپ اس کو کہہ لیں کہ یہ ایک مرچ مسالہ ہے میڈیا کی حد تک. صرف 8 فروری کو الیکشنز ہر صورت ہو رہے ہیں, اور آپ کو یہ جیسے ہی میرے خیال سے 48 ڈیز رہ گئے ہیں, اور 48 ڈیز میں الیکشن کا شیڈول بھی آ جانا ہے, اور جیسے ہی 48 ڈیز میں الیکشن کا شیڈول آ جانا ہے, باقی تمام جو جتنی بھی جو چاہے مگوئیاں ہیں وہ تمام ختم ہو جائیں گی. ٹھیک ہے. اور ہاں جی, اور چھوٹے چھوٹے جو مسائل ہیں ایم کیو ایم کے, آپ نے بتایا ایم کیو ایم کے جو مسائل ہیں وہ بھی حل کر لیے جائیں گے, پیپلز پارٹی کے مسائل بھی حل کر لیے جائیں گے. آپ کو آصف علی زرداری صاحب کا بیان یاد ہوگا. آصف علی زرداری صاحب نے کہا تھا کہ موجودہ چیف الیکشن کمشنر اور الیکشن کمیشن پر ہمیں مکمل طور پر اعتماد ہے, یہ شفاف الیکشن کروائیں گے, ان میں پوری اہلیت ہے. اور اگر پیپلز پارٹی کے چھوٹے موٹے اعتراضات ہیں حلقہ بندیوں پر, وہ تمام جماعتوں کے ہر دفعہ ہوتے ہیں. آپ کو پتہ ہے ڈیلیمیٹیشنز پر ہر دفعہ کوئی نہ کوئی چیز رہ جاتی ہے, تو وہ اعتراضات ان کا آئینی حق ہے, وہ آئینی حق کو پورا کر رہے ہیں. وہ ان تمام اعتراضات کو دور کرنے کے بعد بھی اعتراضات بھی دور ہوں گے اور الیکشنز بھی 8 فروری ہوں. ٹھیک ہے, میں آپ کو انفارمیشن کی بنیاد پر جو ہے علی ٹھیک ہے, کم فارورڈ ٹو دی سیکنڈ پارٹ آف مائی فرسٹ کوسچن, کہ جو ایک پارٹی ہے پاکستان تحریک انصاف, کیا نظر آ رہا ہے اس کا فیوچر 8 فروری کو نظر آ رہی ہے یا نظر بھی نہیں آ رہی ہے؟ پاکستان تحریک انصاف دیکھیں جی نظر آئے گی, اسی وجہ سے چیئرمین دیکھیں پاکستان, آپ تھوڑی ٹائم لینتھ کو دیکھیں, پاکستان تحریک انصاف کا جو چیئرمین بدلا ہے مائنس عمران خان جو ہے وہ -1 پر جو راضی ہوئے ہیں وہ اسی وجہ سے ہوئے ہیں کہ ان کی جماعت جو ہے وہ بیلٹ پیپر پر نظر آئے, ان کا انتخابی نشان بیلٹ پیپر پر نظر آئے. اگر -1 نہ ہوتا, عمران خان صاحب مائنس ہونے پر راضی نہ ہوتے, بیرسٹر گور صاحب کو چیئرمین نہ بنایا جاتا پی ٹی آئی کا, پھر تو ڈاؤٹ تھا, لیکن اب کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے, اس لیے پی ٹی آئی آپ کو نظر آئے گی. لیکن اکبر ایس بابر صاحب نے تو اس کو بھی چیلنج کر دیا کہ جو ایسے الیکشن ہوئے ہیں نہ کچھ شائع کیا گیا, نہ کوئی پمفلٹ تھے, نہ کچھ ویب سائٹ کے اوپر کچھ شائع کیا گیا, کچھ بھی نہیں تھا. الیکشن بس ایسا لگتا ہے کہ رات کے اندھیرے میں ہو گئے ہیں کسی ملک کے کسی ایک کونے میں, تو اس کو بھی تو چیلنج کر دیا ہے. ایسا نہیں لگتا کہ بلے کا نشان ہی خطرے میں آ گیا؟ آپ دیکھیں اکبر ایس بابر صاحب کی جو چیلنج کرنے کی حیثیت ہے اس پہ تھوڑی سی اگر بات کر لی جائے ٹیکنیکلی, تو اکبر ایس بابر صاحب کا جو معاملہ ہے نا, ان کی رکنیت چیلنج ہوئی ہے. سپریم کورٹ میں ان کا ایک ریفرنس چل رہا ہے رکنیت کے حوالے سے. تو جو پارٹی کے انٹرا پارٹی الیکشنز ہیں, اگر وہ کوئی وہ بندہ اس کو چیلنج کر سکتا ہے جو پارٹی کا ایکٹیو رکن ہو, تو اکبر ایس بابر صاحب کی تو اپنی جو حیثیت ہے اس حوالے سے وہ مشکوک ہے, کیونکہ ان کا ریفرنس چل رہا ہے, وہ سب جورسٹ ہے معاملہ ان کا, تو وہ چیلنج کر نہیں سکتے اس معاملے کو. ہاں البتہ ان کے ساتھ 3-4 اپلیکیشنز اور گئی ہیں, کچھ نان فیملر فیسز ہیں ان کی طرف سے. اب ان کو بھی الیکشن کمیشن پہلے یہ شور کرے گا کہ کیا وہ واقعی پاکستان تحریک انصاف کے ایکٹیو ممبر ہیں. اگر وہ ہوں گے تو ان کے اوپر جو ہے وہ فیصلہ کریں گے کہ یہ الیکشنز مشکوک ہے نہیں ہے. اور اس کے علاوہ اگر میں نے چند ایک قانوندان ہے, عرفان قادر صاحب ہیں, انہوں نے کہا کہ الیکشنز بالکل ٹھیک ہوئے ہیں. اور اس کے علاوہ جو اس وقت معاملات ہیں, آپ یہ سمجھ لیں کہ
کہیں نہ کہیں سے کوئی پیغام رسانی کا معاملہ ہے. تو یہ جو بیرسٹر گوہر صاحب اچانک آگے ہیں, عمران خان صاحب -1 پر راضی ہو گئے ہیں, یہ سب کچھ انڈرسٹینڈنگ اور ایک ارینجمنٹ کے تحت ہے. تو میرا نہیں خیال کہ ان الیکشنز کے اوپر کوئی اعتراض الیکشن کمیشن کی طرف سے کیا جائے گا. ٹھیک ہے صدیق صاحب, ایک جو ہے وہ کنکلوڈنگ ریمارکس بھی آپ سے جو ہے وہ لینا چاہوں گا. اس وقت پالیسی واضح ہو چکی ہے, لیکن ایک تاثر گیا ہوا ہے کہ وزیر اعظم کا پروٹوکول آپ لوگ انجوائے کرتے نظر آ رہے ہیں, اور پھر تمام ریلیف آپ لوگوں کو مل چکا ہے. تو اس کا جو رد عمل ہے وہ ایگریسو نہیں دیا جا رہا نون لیگ کی جانب سے. خان صاحب نے تو یہ بھی کہا کہ باجوہ صاحب کو کٹہرے میں کھڑا کریں. میاں صاحب کہتے ہیں میں نے معاملہ اللہ پر چھوڑ دیا. جس کے ساتھ نرمی ہو جاتی ہے وہ معاملہ اللہ پر چھوڑ دیتا ہے, جس پر نرمی نہیں ہوتی وہ کٹہرے میں کھڑے کرنے کی باتیں کرتا ہے. نہیں, میاں صاحب نے اس وقت ہی کہہ دیا تھا کہ میں نے اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑا ہے. ایسی بات نہیں ہے. نظر جب آتا ہے کہ نہ جرم ہوا ہے نہ کچھ, اور سزائیں دی جا رہی ہیں, اپنی طرف سے ذلیل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, تو پھر اس وقت جب دنیا کے جو ارباب خدا ہیں وہ اس طرح کا رویہ اختیار کرتے ہیں, تو پھر اپنے سچے رب کے حوالے میاں صاحب کا تو یہ ہمیشہ کا جو ہے وہ اصول ہے. تو انہوں نے حوالے کیا, انہوں نے پوری سزائیں بھگتی, بے گناہ ہو کر بھی سزائیں بھگتی. آپ جو وزیر اعظم کے پروٹوکول کی بات ہو رہی ہے, یار وزیر اعظم کا پروٹوکول بلال خان جی سر, آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے, میں وزیر اعظم کا پریس سیکرٹری رہا ہوں, ساتھ اور آگے پیچھے پروٹوکول دیکھے ہوئے ہیں. جی یہ پروٹوکول کہاں ہے وزیر اعظم کا؟ یہ ہر بات پہ, میں اب نام نہیں لیتا کسی پارٹی کسی بندے کا, جی کچھ لوگوں کے جو مقاصد تھے, جو ان کے ٹارگٹس تھے, وہ جب دیکھا کہ پورے نہیں ہو رہے تو اب انہوں نے نشانہ بنانا شروع کر دیا. جو نظر آتا ہے کہ یہ پارٹی جو ہے انشاءاللہ جیتنے والی ہے, یہ لیڈر جو ہے یہ آئندہ اس کے امکانات ہیں کہ یہ ملک کا صدیق صاحب آپ سے ایک سوال کرنا چاہوں گا. آپ سینئر جو ہے وہ قیادت ہیں مسلم لیگ نون کی. سوال یہ ہے کہ آپ دونوں سیاسی جماعتیں ہیں نا, میوزیکل چیئر بھی دیکھا آپ لوگوں نے, ایک کے بعد ایک کی حکومت, پھر دوسرے اسی کی حکومت 90 کی دہائی کے اندر, پھر اس کے بعد ہم نے یہاں پر بھی دیکھا کہ پی ڈی ایم کے اندر کس طرح بغل گیر ہوئے. بڑا پرسنل کوسچن ہے, اخلاقیات سے ریلیٹڈ. آپ دونوں سیاسی جماعتیں جس طرح سے ایک دوسرے کے اوپر پہلے اختلافات تھے, پھر وہ اختلافات بیانات میں بدل گئے, پھر بیان در بیانات ہوتے رہے, اس کا بینیفیشری آپ لوگوں نے کبھی سوچا کہ 2024 کے اندر 8 فروری کو کوئی اور تو نہیں ہو جائے گا؟ دیکھیے, پہلی بات تو میوزیکل چیئرز کا میں بات کروں, یہ جو جہاں 2 پارٹی سسٹم ہوتا ہے, امریکہ ہو, برطانیہ میں اب 3 پارٹی سسٹم ہو گیا, وہاں تو ہوتا ہے کہ ایک پارٹی کبھی ایک دفعہ کبھی 2 دفعہ 8 سال کے لیے اقتدار میں رہتی ہے, پھر دوسری پارٹی آ جاتی ہے. تو ووٹ کے ذریعے اگر یہ سو کالڈ میوزیکل چیئرز والی جو گیم ہے آپ کہتے ہیں یہ ہوتی ہے, تو یہ ڈیموکریٹک گیم ہے. اب آ گیا کہ ہمارے جو معاملات ہیں تو کوئی تیسری پارٹی یا کوئی تیسرا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم معاملات کو یعنی دنگل کی طرف نہیں لے کے جا رہے. اگر کوئی کوشش بھی کر رہا ہے تو ہم اس کو بڑے تحمل سے بالکل دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں, بڑی دانشمندانہ طریقے سے اس کا جواب دے رہے ہیں, اور جو ٹارگٹ ہے انتخابات کا اس طرف ہم آگے بڑھ رہے ہیں. ٹکٹ ہولڈر جو ہیں اپنا کہ درخواست دینے والے درخواست دہندگان, ان سے انٹرویو ہو رہا ہے, رابطے ہو رہے ہیں, پارٹیوں سے رابطے ہو رہے ہیں, لیڈر سے رابطے ہو رہے ہیں, ان کو اکٹھا کر رہے ہیں ایک پروگرام پہ. تو جب اتنی بڑی سیاسی جماعتیں اور سیاسی لیڈرشپ ایک پروگرام پہ اکٹھی ہوگی اور ملک میں اشتعال نہیں پیدا ہونے دے گی, تو جس طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں وہ نہیں ہو سکے گا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. شمیم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی شمیم صاحب, آخری ایک کنکلوڈنگ ریمارک بھی آپ سے لینا چاہوں گا کہ پالیسی واضح ہو چکی ہے اور پیپلز پارٹی کا نیریٹو بھی یہی ہے. زرداری صاحب بھی یہ کہتے نظر آ رہے ہیں کہ الیکشن شفاف ہوں گے, اور الیکشن کمشنر پر بھی جو ہے وہ اعتماد ظاہر کیا ہے. یہ تمام چیزیں ہیں, لیکن یہ جو ایک اسٹیٹمنٹ ہے جو ہم دیکھتے ہیں روزانہ کی بنیاد پر دہرایا جا رہا ہے, لیول پلینگ فیلڈ, یہ جملہ کب ختم ہوگا؟ الیکشن کا وقت قریب آ چکا ہے. کیا مطالبات کیا ہیں کہ کیسے کم ہونا چاہیے, یہ جملہ ختم کیسے ہونا چاہیے؟ تمام سیاسی
जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए, जो उनका राइट है। वो तब खत्म होगा जब तमाम सियासी जमातों को एक आज़ादी होगी, क्योंकि ये खदशा तो ठीक है, ग़ालिबन जो है वो शमीम आरा साहिबा की आवाज़ नहीं आ रही, इनको दोबारा से कनेक्ट किया जाए। मैं ज़रा अली रज़ा से सवाल कर लेता हूँ। अली, ज़रा जानना चाहूँगा कि इस वक्त जो एक दूसरे पर बयानबाजी हो रही है नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से, वो जो बातें हैं, इसका ऐसा तो नहीं लगता कि बेनिफिशरी 8 फरवरी 2024 को कोई और हो जाएगा? अली जी बिलाल साहब, आप आवाज ट्रबल हो रही है जी। शमीम साहिबा की आवाज को बंद कर दिया जाए, क्योंकि उनका जो नेट है वो मुझे नहीं लग रहा कि आवाज हम तक पहुंच रही है सही। उसको थोड़ा कम किया जाए पीसीआर की जानिब से। अली कंटिन्यू कीजिएगा। जी मैम कंटिन्यू। बिलाल साहब देखिए, जो इंतखाबी बयानिया है ना इस वक्त, देखें पहले तो पीपल्स पार्टी के पास एक और जो हरीफ था वो पीटीआई के खिलाफ कैंपेन करके इलेक्शन वगैरह अपना देखते थे जी। चूंकि पीटीआई उस पोजीशन में नहीं है या उस ताकत में नहीं है, वो जो चकाचौंध है वो नहीं है कि वो उनके खिलाफ अपना पॉलिटिकल या इंतखाबी बयानिया बना सके पीपल्स पार्टी। तो पीपल्स पार्टी को इंतखाबी बयानिया तो चाहिए ना किसी के खिलाफ, ठीक है। तो वो इस वक्त आपको पता है कि अगर कोई किसी जमात की हवा बनाई गई या बनी है या कोई तासुर है किसी जमात का, तो वो दूसरी पार्टी तो मुस्लिम लीग नून ही है। तो अब उनको कोई इंतखाबी बयानिया उनके खिलाफ चाहिए, तो वो उस एक इंतखाबी बयानिया के तहत ही उसको लेके चल रहे हैं। मैं आज भी इस बात में श्योर हूँ कि 8 फरवरी के बाद 9 फरवरी को मुमकिन है कि मियां नवाज शरीफ साहब और जरदारी साहब एक ही टेबल पर बैठे हैं और ये तय करें कि हमने हुकूमत को इत्तेहादी हुकूमत कैसे बनानी है और पावर शेयरिंग का फार्मूला तय करते हुए नजर आएंगे। चले, ठीक है, बहुत शुक्रिया। इस वक्त आपने सुना कि तमाम सियासी जमातों की जानिब से जो मौक़िफ़ दिया गया है, सिद्दीक़ुल फारूक साहब भी मौजूद है, शमीम आरा साहिबा भी मौजूद थी और तज़ियाकार भी हमारे साथ अली रज़ा साहब भी मौजूद थे। बहरहाल प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो चुका है, लेकिन जो दामन वक्त में गुंजाइश कम रह चुकी है, उसके साथ साथ एक बात यहाँ पर यह भी कहता चलूँ कि 8 फरवरी 2024 को इलेक्शन होने हैं और होकर रहेंगे, क्योंकि तीनों जो शख्सियात हैं, सदर पाकिस्तान हैं और चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट हैं और साथ साथ जो चीफ इलेक्शन कमीशनर, उनके दस्तखत मौजूद हैं और इस बात की श्योरिटी दी गई है कि इलेक्शन होने हैं। तो अगर ये तासुर जा भी रहा है किसी की जानिब से, कोई अगर चाहता भी है कि इलेक्शन ना हो, तो वो मुझे लगता है कि नाकाम ही होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।